अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप ठीक हैं दोस्तों। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ अमान में रखे। हमारी दुआएँ हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आपके बच्चों पर आपका साया कायम रखे, आपके वालिदैन का साया आप लोगों पर कायम रहे। और पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे और पाकिस्तान के बारे में बुरा सोचने वाले को अल्लाह पाक हिदायत अता फ़रमाए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करें और आपसे जो राय मांगी जाए उसका इजहार ज़रूर करें। उसे पढ़कर बहुत सारी चीज़ें हमारी भी क्लियर होती हैं। अगले वीलॉग में हमें भी मदद मिलती है। दोस्तों, एक बार फिर जो अदालती एक्टिविज़्म है, फिर मुल्क की तरक्की की राह में रुकावटें डालना शुरू हो गया। मुझे वही 2016-17 वाला जो है ना दौर नज़र आ रहा है कि जब मुल्क उस वक़्त तो ख़ैर चलो 2 ढाई साल 3 साल मिल गए थे, लेकिन अभी यहाँ पे इस हुकूमत को 6 महीने भी नहीं दिए जा रहे। कई माह महसूस नशिस्तों का फैसला जारी नहीं किया गया। हुकूमत ने बार-बार दरवाज़ा खटकाया, नज़रसानी अपील दायर करनी थी, लेकिन तफसीली फैसला जारी नहीं किया गया। लेकिन जैसे ही हुकूमत आईनी तरमीम करने जा रही है, पार्लियामेंट का इजलास तलब कर लिया गया, तब वज़ाहत आ गई और इसके बाद आईनी तफसीली फैसला भी आ गया। तफसीली फैसले को अगर हम देखें तो इसमें आइन की शिकों के बजाय मफरूजों का सहारा लिया गया है। बिल्कुल पनामा की तरह ब्लैक डिक्शनरी जो लॉ डिक्शनरी है उसका सहारा लिया गया। अब जरा तफसील आपके सामने रखता हूं। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में लिखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है। तहरीक इंसाफ ने 2024 के आम इंतखाबात में कौमी और सूबाई असम्बलियों की नशिस्तें जीती या हासिल की हैं। तफसीली फैसले में कहा गया है कि पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कालअदम करार देते हैं। इंतखाबी निशान न देना सियासी जमात के इंतखाब लड़ने के कानूनी और आईनी हक को मुतासर नहीं करता। आइन या कानून में सियासी जमात को इंतखाबात में उम्मीदवार खड़ने से कोई रोक नहीं सकता। अच्छा, अदालत ने फैसला दिया है कि इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ के 80 में से 39 एमएनएस को तहरीक इंसाफ का जाहिर किया। इलेक्शन कमीशन को कहा कि वो बाकी एक 41 एमएनएस को 15 रोज के अंदर दस्तखत शुदा बयान ले और इलेक्शन कमीशन महसूस नशिस्तों पर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को नोटिफाई करे। फैसले में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन के 1 मार्च के फैसले की कोई कानूनी हैसियत नहीं। इलेक्शन कमीशन को 1 मार्च का फैसला आइन से मुतसादम है और इलेक्शन कमीशन मुल्क में जमहूरी अमल को जामन और हुकूमत का चौथा स्तून है, मगर इलेक्शन फरवरी 2024 में अपना यह किरदार अदा करने में नाकाम रहा। सुप्रीम कोर्ट ने तफसीली फैसले में कहा कि अगर अवाम का वोट जमहूरी गवर्नेंस का अहम जुज है, जमहूरियत का इख्तियार अवाम के पास है, आइन अवाम को अपना जमहूरी रास्ता बनाने का इख्तियार देता है। 8 जजों ने अपना जाती स्कोर भी सेटल करने की कोशिश की और जिन 2 जजों ने इख्तिलाफी नोट जारी किया, इन पर गोलाबारी भी की। कहा कि 2 साथी जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अफगान ने हमारे फैसले से इत्तेफाक नहीं किया। साथी जजेस के 3 अगस्त के इख्तिलाफी नोट सुप्रीम कोर्ट के जजेस के हवाले से मुनासिब नहीं। इन जजेस ने कहा कि हमारा फैसला आइन के मुताबिक नहीं और जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस नईम अफगान अख्तर का अमल सुप्रीम कोर्ट के जजेस के मनसब के मुनाफी है। अब देखिए, यहाँ पे वो जो 2 जजेस हैं उनको इख्तिलाफ भी नहीं करने दे रहे कि उन्होंने अगर इख्तिलाफ किया है तो वो ये भी फरमा रहे हैं कि ये उनका जो इख्तिलाफ है वो अंदाजा करें कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस के मनसब के मुनाफी है, कि उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस का हलफ उठाया हुआ है वो उसकी भी उन्होंने इख्तिलाफ करके जुर्रत कैसी है कि उन दोनों ने इख्तिलाफ किया है। इतना मतलब कि बादशाहत वाला माहौल है। ये जो 8 जजेस दिखा रहे हैं जिन्होंने ये फैसले किया, बादशाहों वाला कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि तुमने इससे इख्तिलाफ किया। अच्छा, फैसले में कहा गया कि बतौर बेंच मेंबरान वो कानूनी तौर पर हकायक और कानून से इख्तिलाफ कर सकते हैं। साथ ही जजेस मुख्तलिफ राय भी दे सकते हैं, दूसरे की राय पर कमेंट्स भी दे सकते हैं। ताहम जिस तरीके से जजेस ने इख्तिलाफ किया वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तहम्मुल और शाइस्तगी से कम है। अदालत ने लिखा, ज्यादा परेशान कुन बात यह है कि जजेस अपनी राय देते हुए हदूद से तजावज कर गए और 2 जजेस ने 80 का कामयाब उम्मीदवारों को वार्निंग दिया। अब अंदाजा करें कि इख्तिलाफी नोट करने वाले जज की राय से 8 जजों को कितनी तकलीफ पहुंची। इसका मतलब है कि 2 जजों का इख्तिलाफी नोट आईनी था। जजों ने कहा कि हुकूमत को भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, इलेक्शन पर ही सवाल उठा दिए। अदालत के सामने मौजूद केस जाहिर करता है कि इलेक्शन कमीशन 2024 के इंतखाबात में अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने में नाकाम रहा। इन 8 जजों ने अपना माइंड दे दिया, वो इलेक्शन कमीशन को शफाफ नहीं समझते। यही इमरान खान के इलेक्शन के खिलाफ दरखास्त पर हुकूमत को उड़ा सकते हैं। ख्वाजा आसिफ का खदशा दुरुस्त था। सवाल यह है कि इलेक्शन पर सवाल उठाना जजों का काम ही नहीं, लेकिन वो अपना सियासी एजेंडा लेकर चल रहे हैं।
باقی تفصیل اگلے ویلاگ میں بتائیں گے، فیصلے کا مزید پوسٹ مارٹم کریں گے، لیکن یہاں میں ان 2 ججوں کا اختلافی نوٹ پڑھنا چاہتا ہوں جو جس نے ان کو بڑی تکلیف پہنچائی ہے۔ پی ٹی آئی کو محسوس نشستیں کے کیس میں جسٹس امین الدین خان، جسٹس نعیم افغان نے جو اپنا اختلافی نوٹ لکھا تھا، جسٹس امین الدین اور جسٹس نعیم افغان نے اکثریتی فیصلے سے اختلاف کیا۔ دونوں ججوں کا اختلافی نوٹ 29 صفحات پر مشتمل ہے، جس میں اکثریتی فیصلہ تاحال جاری نہ ہونے پر سوالات اٹھائے گئے ہیں۔ اختلافی نوٹ میں کہا گیا کہ سنی اتحاد کونسل نے بطور سیاسی جماعت عام انتخابات میں حصہ نہیں لیا، حتیٰ کہ سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین نے بھی آزاد حیثیت میں انتخاب لڑا، پی ٹی آئی کیس میں فریق نہیں۔ ججز کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کو ریلیف دینے کے لیے آرٹیکل 175 185 میں تفویض دائرہ اختیار سے باہر ہو جانا گا، ریلیف دینے کے لیے آرٹیکل 6351 اور آرٹیکل 106 معطل کرنا ہوگا۔ اختلافی نوٹ میں کہا گیا کہ کوئی ریاستی ادارہ ایسے عدالتی حکم پابند نہیں جو آئین سے مطابقت نہ رکھتا ہو۔ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے میں کوئی شک موجود نہیں۔ پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے سنی اتحاد کونسل کی اپیلوں کو خارج کرنے کا فیصلہ درست تھا۔ ججز کا اختلافی نوٹ میں کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن نے آئین اور قانون کی روشنی میں محسوس نشستیں دیگر سیاسی جماعتوں میں تقسیم کی۔ آزاد امیدوار کو الیکشن کمیشن قومی اسمبلی میں تسلیم کیا۔ آزاد اراکین کو تینوں صوبائی اسمبلیوں میں طریقہ کار مکمل ہونے کے بعد تسلیم کیا۔ اختلافی نوٹ میں کہا گیا کہ 39 یا 41 اراکین اسمبلی جس کا مؤثر اکثریتی فیصلے میں حوالہ دیا گیا، یہ معاملہ متنازع نہیں تھا۔ یہ اعتراض نہیں اٹھایا گیا کہ اراکین نے سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار نہیں کی۔ تحریک انصاف الیکشن کمیشن اور نہ ہی ہائی کورٹ میں فریق تھی۔ سپریم کورٹ میں فیصلہ جاری ہونے تک پی ٹی آئی فریق نہیں تھی۔ ججز کا کہنا ہے کہ 13 رکنی فل کورٹ کی 8 سماعتوں میں سب سے زیادہ وقت کا استعمال ججز کے سوالات پر ہوا۔ دوران سماعت کچھ ججز نے یہ سوال پوچھا کہ کیا محسوس نشستیں پی ٹی آئی کو دی جا سکتی ہیں؟ کوئی بھی وکیل محسوس نشستوں پی ٹی آئی کو دینے پر متفق نہ ہوا۔ اختلافی نوٹ میں کہا گیا کہ کنول شہزیب کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے دلائل دیے۔ سلمان اکرم راجہ نے واضح کہا کہ محسوس نشستیں پی ٹی آئی کو دینے سے اتفاق نہیں کرتا۔ اس اختلافی نوٹ سے جو ہے وہ تکلیف پہنچی ہے۔ اب آپ خود دیکھ لیں کہ ادھر اس تکلیف سے کیا ان کو کتنی تکلیف ہوئی ہے، اور پھر یہ دیکھیں کہ اس میں چیزیں ایک اور بھی لکھی اختلافی نوٹ میں کہ جو سلمان اکرم راجہ ہیں یا پھر جو دوسرے وکلا ہیں، ان سے یہ بار بار سوال پوچھا گیا کہ کیا یہ سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کو دی جا سکتی ہیں۔ ججوں کی طرف سے کہا گیا، وکیل نہیں مانگ رہے، وکیل اس پہ دلائل نہیں دے رہے کہ یہ جو سیٹیں محسوس سیٹیں ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف بنتی ہیں، لیکن جج بار بار یہ کہہ رہے ہیں، جج بار بار یہ پوچھ رہے ہیں اس پوری ہیئرنگ کے اندر کہ کیا یہ سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کو دی جا سکتی ہیں، تو کہا گیا نہیں دی جا سکتی۔ اور پھر پاکستان تحریک انصاف کے ایک ایم این اے جو الیکشن بھی لڑ چکے ہیں، الیکشن لاہور سے ہار بھی چکے ہیں، ان سے بھی یہ بات پوچھی گئی تو انہوں نے بھی کہا نہیں، سلمان اکرم راجہ کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے بھی کہا کہ نہیں، یہ سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کی نہیں بنتی، یہ سنی اتحاد کی بنتی ہیں۔ لیکن ججز کیونکہ اپنا ذہن بنا چکے تھے، سہولت کاری کرنی تھی، اس کے باوجود نہ وکیل راضی ہیں، نہ وکیل اس پہ بحث کر رہے ہیں، نہ وکیل اس حق میں دلائل دے رہے ہیں، اس کے باوجود محسوس سیٹیں اٹھا کر سنی اتحاد جن کے حق کے بارے میں، جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کی بنتی ہیں، ان کو نہیں دی گئی بلکہ تحریک انصاف کو دے دی گئی۔ یہ ہے وہ مائنڈ سیٹ جو پاکستان کو ترقی کرنے سے روکنا چاہتا ہے، پاکستان کو آگے نہیں جانے دیتا۔ لیکن بہادر ان 2 بیٹوں کو جنہوں نے آئین کی لاج رکھی اور اپنے اختلافی لوٹ میں اڑا کے رکھ دیا 8 ججوں کا فیصلہ، اور اس سے بڑی تکلیف ہوئی۔ ادھر ایک اور اہم پیش رفت ہوئی ہے، امریکی سفیر میاں نواز شریف اور مریم نواز سے جاتی عمرہ میں اہم ملاقات کے لیے پہنچے ہیں، اور موجودہ تناظر میں اہم ملاقات ہے۔ اس سے پہلے آپ کے جو برٹش برطانوی سفیر ہیں وہ بھی نواز شریف صاحب سے مری میں ملاقات کر چکے ہیں۔ ایک اور خبر جو ہے وہ آپ کو دینی ہے، وہ ابھی ریسنٹلی ابھی آئی ہے۔ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ اس خبر نے بھی اب کتنوں کے دل جلانے ہیں، کتنوں کو مطلب کہ اپنا کرنا ہے، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ آئی ڈونٹ نو یہ پسند آتی ہے کہ نہیں پسند آتی پی ٹی آئی والوں کو۔ اب ڈیپینڈ بھی تو کرتا ہے نا، کیونکہ پی ٹی آئی والوں کو جلدی سے کوئی پسند بھی تو نہیں آتا نا۔ اب اچھا جی، یہ بھی آئی ہے، ابھی ریسنٹلی آئی ہے آپ کے ویلوگ کرنے کے درمیان میں لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک کو ڈی جی آئی ایس آج تعینات کیا گیا، اور لیفٹیننٹ جنرل عاصم 30 سپٹمبر کو اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں گے، اور لیفٹیننٹ جنرل عاصم اس وقت جی ایچ کیو میں ایڈونچر جنرل کے جو فرائض سر انجام دے رہے ہیں، اور لیفٹیننٹ جنرل عاصم اس سے پہلے بلوچستان میں انفینٹری ڈویژن اور وزیرستان میں انفینٹری بریگیڈ کر چکے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل عاصم اپنے کورس میں اعزازی شمشیر بھی حاصل کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ چیف انسپیکٹر این ڈی وی اور انسپیکٹر کمانڈ اینڈ اسٹاف کوئٹہ کالج بھی رہ چکے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل عاصم فورٹ 11 ورتھ اور رائل کالج ڈیفینس اسٹڈیز کے گریجویٹ ہیں۔
اللہ ताला की ज़ात ये तकर्री पाकिस्तान के लिए, इस मुल्क के लिए बेहतर हो। इस तकर्री से पाकिस्तान को मज़ीद तक़वियत मिले और पाकिस्तान जो है, जो दुश्मन है पाकिस्तान के, ज़ाहिर है वो बाहर से भी हैं, लेकिन इस दफ़ा दुश्मन अंदर से मिला हुआ है बाहर वालों से, उससे महफूज रखने के लिए भी उम्मीद है कि ये तकर्री। आप लोगों से गुजारिश है कि जजेस के 8 जजेस के जो तफसीली फैसला है उस पर आप जो कमेंट करना चाहें। इख्तिलाफी नोट में जो चीजें लिखी गई हैं कि हाई कोर्ट पेशावर का फैसला दुरुस्त था, उसमें कोई ऐसी सकम मौजूद ही नहीं थी इख्तिलाफी नोट में। और फिर उसमें यह भी कहा गया कि वकला भी इस बात पर राजी नहीं थे, उन्होंने दलाइल नहीं दिए थे कि सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी गई। इस पे अपनी राय का इज़हार जरूर करें, ज्यादा से ज्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में सेंड करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अपना ख्याल रखें, इजाजत दें।